बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जैसा कि आज जो है वो 6 सितंबर है, यौम दिफा के हवाले से हमारी पाक फ़ौज जो है उसको खराज तहसीन पेश करने के लिए हम ये 6 सितंबर जो है वो हर साल जो है मनाते हैं। तो इसको यौम दिफा का जो है वो नाम दिया गया है। यौम दफा हर साल 6 सितंबर को पाकिस्तान में बतौर एक कौमी दिन मनाया जाता है। 6 सितंबर सन 1965 का दिन अस्करी एतबार से तारीख़ आलम में कभी ना भूलने वाला काबिल फख्र दिन है, जब कई गुना बड़े मुल्क ने इफरादी तादाद में कई गुना ज़्यादा लश्कर और दिफाई वसाइल के साथ अपने छोटे से पड़ोसी मुल्क पर किसी ऐलान के बगैर रात के अंधेरे में फौजी हमला कर दिया। इस छोटे मगर गयूर और मुतहद मुल्क ने अपने दुश्मन की जंगी हमला का इस पामर्दी और जानसारी से मुकाबला किया कि दुश्मन के सारे अज़ाइम खाक में मिल गए। बैन अवी सतह पर भी इसे शर्मिंदगी उठाना पड़ी। जारहियत करने वाला वो बड़ा मुल्क हिंदुस्तान और गैर मुतहद छोटा मुल्क पाकिस्तान है। 1965 की हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान होने वाली इस जंग में साबित हुआ कि जंगें रियासती अवाम और फौज मुतहद होकर ही लड़ती हैं और जीत सकती हैं। तो इस हवाले से आज जो है प्रोग्राम तो बहुत हो रहे हैं जनाब। तो मैं पाक फ़ौज का क़याम जो है उसके हवाले से एक छोटा सा मजमून पेश करूँगा। उसके बाद पाकिस्तान नेवी के मतलब बताऊँगा कि सन 1965 में उन्होंने क्या किया और पाक फ़ज़ाइया ने क्या किया और फ़ौज ने ये कैसे जो है ये सारा सिलसिला किया। तो पाक फ़ौज का क़याम जो है वो सन 1947 में पाकिस्तान की आज़ादी पर अमल में आया। ये एक रज़ाकाराना पेशावर जंगजू क़ुव्वत है। इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज़ IISS के मुताबिक अप्रैल सन 2013 में पाक फ़ौज के फ़ाल अफरादी क़ुव्वत 7,25,000 थी। इसके अलावा रिज़र्व या गैर फ़ाल 5,50,000 अफराद जो 45 साल की उम्र तक खिदमत अंजाम देते हैं को मिलाकर अफरादी क़ुव्वत का तखमीना 12,75,000 अफराद तक पहुँच जाता है। अगरचे आईन पाकिस्तान में जबरी फौजी भर्ती की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन इसे कभी इस्तेमाल नहीं किया गया। पाक फ़ौज बशमूल पाक बहरिया और पाक फ़ज़ाइया की दुनिया की 7वीं बड़ी फ़ौज है। पाकिस्तान के आइन के आर्टिकल 243 के तहत पाकिस्तान के सदर अफवाज पाकिस्तान बशमूल पाकिस्तानी बड़ी फ़ौज के सिविलियन कमांडर इन चीफ या सिपह सरार आज़म का मनसब रखते हैं। आइन के मुताबिक सदर पाकिस्तान वज़ीर आज़म पाकिस्तान के मशवरा व तायद से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ पाकिस्तान आर्मी या सिपह सरार पाकिस्तान बर्री फ़ौज के अहदे के लिए एक 4 सितारे वाले जनरल का इंतखाब करते हैं। फिल वक्त मौजूदा हाल पाक फ़ौज की क़यादत जनरल सैयद आसम मुनीर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कर रहे हैं, जबकि जनरल साहर शमशाद मिर्ज़ा साहब जो हैं वो चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की ज़िम्मेदारी संभाले हुए हैं। तो इसके साथ जो है वो जनाब पाक फ़ज़ाइया जो है उसके बारे में थोड़ा सा मैं अर्ज़ करना चाहूँगा। वो ये है कि एयर मार्शल असगर ख़ान और एयर मार्शल नूर खान जैसे काबिल फ़ख्र सपूतों और कमांडरों की जंगी हिकमत अमली और फ़ौजी ज़रूरतों के पेश नज़र तजवीज़ करदा निसाब के मुताबिक पाक फ़ज़ाइया ने अपने दुश्मन के ख़िलाफ़ हवाबाज घोड़ों को तैयार कर रखा था, जैसा कि मुसलमानों को अपने दुश्मन के खिलाफ तैयार रहने का हुक्म है। ये हमारे हवाबाज 7 सितंबर को अपने अपने मुजवज़ा हदफ को हासिल करने के लिए दुश्मन पर झपट पड़े। एक तरफ स्क्वाड्रन लीडर MM आलम जैसे सपूत ने 1 मिनट से भी कम वक्त में दुश्मन के 5 जहाज़ों को मार गिराया, तो दूसरी तरफ स्क्वाड्रन लीडर सरफराज रफ़ीकी और स्क्वाड्रन लीडर मुनीरुद्दीन और अलाउद्दीन जैसे शहीदों ने भी साबित कर दिया कि हुर्मत वतन की खातर इनकी जानों का नजराना कोई महंगा सौदा नहीं। पाकिस्तान के गाजी और मुजाहिद हवाबाजों ने हिंदुस्तान के जंगी हवाई अड्डों को इस तरह नुकसान पहुँचाया कि हलवाड़ा बना दिया। पाक फ़ज़ाइया ने मैदान जंग में अपनी कारकर्दगी साबित कर दिया कि वो फरमान कायद आज़म रहमतुल्लाह के मुताबिक सेकंड टू नॉन है। पाकिस्तानी शहरी 1965 की जंग का गैर जानबदारी से
اور غیر جذباتی جائزہ لیا جائے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ بڑے سرکش اور خونخوار شکار کو پاکستان میں چھوٹے سے جال میں آسانی سے قید کر لیا۔ سب کچھ قائد اعظم کے بتائے اصول ایمان، اتحاد، تنظیم پر عمل کرنے سے حاصل ہوا۔ کسی بھی زاویہ نگاہ سے دیکھیں تو یہی اصول سن 1965 میں پاکستان کی کامیابی کا مرکز اور محور ہے۔ آگے آ جاتی ہے جی پاکستان بحریہ جو ہے، ستمبر سن 1965 میں نیوی کی جنگی سرگرمیاں بھی دیگر دفاعی اداروں کی طرح قابل فخر رہیں۔ اعلان جنگ ہونے کے ساتھ بحری یونٹس کو متحرک و فنکشن کر کے اپنے اہداف کی طرف روانہ کیا گیا۔ کراچی بندرگاہ کے دفاع کے ساتھ ساتھ ساحلی پٹی پر پیٹرولنگ شروع کرائی گئی۔ پاکستان کے بحری تجارتی روٹس کی حفاظت بھی پاکستان بحریہ کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ اس لیے سمندری تجارت کو بحال رکھنے کے لیے گہرے سمندروں میں بھی یونٹس بھجوائے گئے۔ یہ امر تسلی بخش ہے کہ پوری جنگ کے دوران پاکستان کا سامان تجارت لائے جانے والے بحری جہاز بلا روک ٹوک اپنا سفر کرتے رہے۔ اس کے علاوہ ہندوستانی بحریہ کو بندرگاہوں سے باہر تک نہ آنے دیا۔ پاکستان نیوی کی کامیابی کا دوسرا ثبوت یہ ہے کہ ہندوستان کے تجارتی جہاز سرسوتی اور دیگر تو کتنے عرصہ تک پاکستان میں زیر حراست و حفاظت کراچی کی بندرگاہ میں رہے۔ 7 ستمبر کا دن پاکستان کی فتح اور کامیابی کا دن تھا۔ پاکستان نیوی کا بحری بیڑا، جس میں پاکستان کی واحد آب دوزیں NS غازی بھی شامل تھی، ہندوستان کے ساحلی مستقر دوارکا پر حملہ کے لیے روانہ ہوئی۔ اس قلعہ پر نصب ریڈار ہمارے پاک فضائیہ کے آپریشن میں ایک رکاوٹ تھی۔ مذکورہ فلائٹ صرف 20 منٹ تک اس دوارکا پر حملہ آور رہا۔ توپوں کے دانے کھلے اور چند منٹ میں دوارکا تباہ ہو چکا تھا۔ PNS غازی کا خوف ہندوستانی نیوی پر اس طرح جو ہے پاکستان کی بحریہ جو ہے وہ اس کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ اس لیے تجارت جو ہے وہ اسی کے ذریعے جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ تو نیوی پر اس طرح جو ہے وہ دعویٰ بولا گیا ہندوستانی نیوی پر، اور وہ چھکے چلا دیے پاکستان بحریہ میں۔ اس کے بعد جو ہے ناظرین پاکستان نیوی اس کے بارے میں اور یہ سارا سلسلہ جو ہے اس کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ہماری مسلح افواج کو یہ ویڈیو لاگ جو ہے وہ بنایا گیا ہے، تاکہ جہاں تک یہ ہماری پہنچ سکے اور طریق سے کے ضرورتوں سے یہ ہم نے آپ کے لیے پیش کیا ہے۔ ورلڈ وائز نیوز چینل کی طرف سے آپ سب کو آداب، اور جہاں آپ دیکھ رہے ہیں اس کو سبسکرائب بھی کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبائیں تاکہ آپ کو نوٹیفکیشن پہنچ سکے، اور زیادہ سے زیادہ کمنٹس جو ہے وہ کریں، فیڈ بیک بھی دیں اور پاک اور کو خراج تحسین جو ہے وہ پیش بھی کریں۔ اگر آپ فیس بک چینل دیکھ رہے ہیں فیس بک پر تو اس کو فالو کیجیے، اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو اس کو سبسکرائب لازمی کیجیے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ بابر صدیق چھاپا کو اس ویڈیو لاگ کے لیے اگلے ویڈیو لاگ کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔